Auzubillahiminashaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. I hope you all are fine. Once again, I welcome you all the students in today's EVS class. Dear students, today our topic for discussion is before gear wire wheels. So before we start it, all of you are requested to get your books, keep them in front of you and turn to page number 161. तो बच्चों आज का जो हमारा टॉपिक है इट इज़ बिफोर गियर वायर व्हील्स। लेकिन इस टॉपिक को शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि आप अपनी किताबें निकालें, अपने सामने रखें और पेज नंबर 161 पे आ जाइए। तो बच्चों आज के टॉपिक को शुरू करने से पहले हम कल का थोड़ा सा रिवाइज करेंगे कि कल हमने क्या पढ़ा था। तो जैसे कि आपको याद होगा कल हमने पढ़ा था व्हील्स के बारे में। इनकी व्हील्स होते क्या हैं। व्हील जो है ये एक सर्कुलर ऑब्जेक्ट है जो एक एक्सल पर घूमता है और इसको किसी गाड़ी या किसी और चीज़ के नीचे फिक्स किया जाता है ताकि इस गाड़ी को या किसी और चीज़ को ज़मीन पर आसानी से हरकत में लाया जा सके। इसी को व्हील कहते हैं। और व्हील्स जो हैं डिफरेंट शेप्स के, डिफरेंट साइज़ के होते हैं, जैसे कि छोटे व्हील्स, बड़े व्हील्स। और व्हील्स जो हैं हर किस्म के होते हैं, जैसे कि आयरन व्हील्स होते हैं, रबर टायर्ड व्हील्स होते हैं, प्लास्टिक व्हील्स होते हैं, वुड के व्हील्स होते हैं। और इन व्हील्स का इस्तेमाल व्हीकल्स में किया जाता है, जैसे कि बसेस में इनका इस्तेमाल किया जाता है, कार्स में इनका इस्तेमाल किया जाता है, बाइसिकल्स में भी इनका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ तक अगर हम देखेंगे जो फैक्ट्री होती है इसमें इन फैक्ट्री में जो मशीनें होती हैं उन मशीनों में भी व्हील्स का इस्तेमाल किया जाता है। और हमने देखा जो एक पोर्टर होता है यानी कि बर्तन बनाने वाला, तो इस पोर्टर को भी इन बर्तनों को तैयार करने के लिए एक फ्लैट व्हील की ज़रूरत होती है, यानी कि एक फ्लैट व्हील के ज़रिए से वो इन बर्तनों को तैयार कर पाता है। तो ये थी व्हील्स की अहमियत जिसको हमने कल समझा। आज हमें क्या पढ़ना है, आज हमें पढ़ना है बिफोर गियर वायर व्हील्स, यानी कि आज से पहले भी व्हील्स का इस्तेमाल किया जाता था। जो पुराने ज़माने के लोग थे वो भी व्हील्स का इस्तेमाल करते थे। तो इसमें हमें सबसे पहले देखना है हाउ व्हील्स कैम टू बी इन्वेंटेड, यानी कि व्हील्स की ईजाद कैसी हुई। तो आइए देखते हैं। लॉन्ग एगो व्हेन देयर वर नो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट मैन कवर्ड डिस्टेंसेस ऑन फुट। तो कदीम ज़माने में जब ट्रांसपोर्ट का कोई ज़रिया नहीं था तो लोग जो थे वो पैदल चलकर सफ़र तय करते थे, यानी कि वो पैदल एक जगह से दूसरी जगह जाते थे। ही कैरी हिज गुड्स ऑन हिज बैक और ऑन द बैक्स ऑफ डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स। तो जो लोड था ये इंसान जो है अपने लोड को, अपने सामान को अपने कंधों पर लाद कर या जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स थे उनके ऊपर लाद कर एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल करते थे। लाइक डोंकीज, हॉर्सेस, कैमल्स एट्सेट्रा। तो ये कौन से जानवर थे? डोंकीज, हॉर्सेस एंड कैमल्स। इनका इस्तेमाल किया जाता था टू कैरी लोड्स। बट इट वॉज डिफ़िकल्ट टू कैरी हैवी लोड्स ऑन एनिमल्स ओवर लॉन्ग डिस्टेंसेस। मगर ये बहुत ज़्यादा मुश्किल था हैवी लोड को जानवरों के ऊपर रखकर दूर तक ले जाना। One day, while working, man rolled some logs of wood. He did it easily because of their round shape. तो एक दिन काम करते वक्त एक आदमी ने क्या किया, उसने कुछ लॉग्स ऑफ वुड को रोल किया, यानी उनको ज़मीन पर घुमाया। He did it easily, उसने ये आसानी से किया क्योंकि इन लॉग्स की जो शेप थी वो गोल थी, वो राउंड थी। He used his knowledge and created a cord by connecting two round pieces of a tree trunk. तो इसने अपने दिमाग का इस्तेमाल किया और एक कार्ड तैयार किया और इस कार्ड को इसने दो राउंड पीस ऑफ वुड से जो है कनेक्ट किया। यानी कि जो ट्री ट्रंक होता है, जो दरख्त का जो ट्रंक होता है यानी कि तना होता है, उसको काट कर इसने दो टुकड़े किया और इन दो टुकड़ों को इस कार्ड के नीचे लगाया है, एक आगे और एक पीछे। बट द कार्ड कुड नॉट मूव, मगर ये कार्ड मूव नहीं कर सका, यानी कि ये चल नहीं पाया। बिकॉज ऑफ द डिफरेंट साइजेस ऑफ द पीसेस, क्योंकि इसमें जो उसने ये वुड के जो पहिए लगाए, यानी कि लॉग्स को नीचे जो फिक्स किया, ये डिफरेंट साइज के थे, यानी कि एक बड़ा था एक छोटा था, इसलिए इसका कार्ड जो है मूव नहीं कर पाया। He then used two round pieces of the same size. तो उसके बाद उसने क्या किया, उसने सेम साइज़ के यानी कि एक ही साइज़ के दो लॉग्स का इस्तेमाल इस कार्ड के नीचे
کیا. The cart became to move easily, اور اس طرح سے اس کا جو کارٹ تھا وہ آسانی سے حرکت میں آئی، یعنی کہ وہ آسانی سے چلنے لگا. This is how wheels came to be invented. تو اس طرح سے wheels کی ایجاد ہوئی. تو اب آپ کو سمجھ آیا ہوگا ڈیئر اسٹوڈنٹس wheels کی ایجاد کیسی ہوئی. Long ago, people traveled from one place to another on foot. They could not go very far. یعنی کہ پرانے زمانے میں لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ پیدل جاتے تھے. یعنی کہ پرانے زمانے کے لوگ پیدل چل کر ایک جگہ سے دوسری جگہ جاتے تھے. They could not go very far. وہ بہت زیادہ دور نہیں جا سکتے تھے کیونکہ پیدل چل کر ہم زیادہ دور نہیں جا سکتے ہیں. After animals were tamed, camels, horses, elephants, oxen and donkeys were used to carry people and goods. تو جب جانوروں کو پالا گیا اور اس کے بعد ان جانوروں کا استعمال لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کے لیے یا سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پہنچانے کے لیے استعمال ان جانوروں کا استعمال کیا جاتا تھا. یعنی کہ جب انسانوں نے جانوروں کو پالنا سیکھا تو اس کے بعد اس نے ان جانوروں کا استعمال کیا اپنے سامان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانے میں اور لوگوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے میں ان جانوروں کا استعمال کیا. جیسے کہ اس میں تھے ایلیفینٹس تھے، ان ایلیفینٹس کا استعمال کیا جاتا تھا اور ڈونکیز کا، ہارسز کا، ان کا استعمال کیا جاتا تھا ٹو کیری loads and to carry people from one place to another. No one knows who was the first person in the world to use a wheel. تو یہ کوئی نہیں جانتا ہے کہ کون سا ایسا پہلا انسان دنیا میں ہے جس نے ویل کی ایجاد کی، جس نے ویل کو بنایا. Perhaps someone saw a log roll down a hill and thought. تو شاید یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کسی انسان نے پہاڑی سے ایک جو ہے لاگ کو گرتے ہوئے دیکھا تو اس نے سوچا واٹ اے گڈ وے ٹو موو سم تھنگ ہیوی آن ٹاپ آف اے رولنگ لاگ. اور اس نے کیا سوچا کہ کسی بھاری چیز کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کرنے کا کتنا اچھا طریقہ ہے اس رولنگ لاگ کے اوپر رکھ کر. یہ انسان کے دماغ میں آیا جب اس نے دیکھا اس لاگ کو پہاڑی سے نیچے گرتے ہوئے. People tried using more than one log and rolling the logs along together. تو لوگوں نے ایک سے زیادہ لاگ استعمال کرنے اور ان لاگز کو ایک ساتھ گھمانے کی کوشش کی. It was hard. یہ مشکل تھا. slow work اور سست کام تھا. But heavy weights could be moved in this way. لیکن بھاری وزن کو اس طرح سے ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا تھا. اگرچہ یہ سلو ورک تھا اور ہارڈ تھا، یعنی کہ مشکل تھا یہ کام، مگر اس طرح سے جو ہے بھاری وزن کو ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا سکتا تھا. Perhaps one day someone cut the end from a log and made the first wheel. اور شاید ایک دن کسی نے لاگ کو سرے سے کاٹ کر پہلا پہیا بنایا. یعنی کہ یہ قیاس آ رہی ہے شاید کسی انسان نے اس لاگ کے سائڈ کا جو حصہ ہوتا ہے اس کو کاٹ کر پہلا پہیا بنایا. ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، تو یہاں تک تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید ہے کہ آپ نے اس کو اچھی طرح سے سمجھ لیا ہوگا. Now related to this topic I am going to provide you home assignment. تو ہوم اسائنمنٹ میں جو آج کا آپ کا کوشچن ہے اٹ از ہاؤ ڈیڈ پیپل موو فرام ون پلیس ٹو اندر ان اینشینٹ ٹائمز. یعنی کہ قدیم زمانے میں لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے جاتے تھے. اس کوشچن کا آپ کو آنسر لکھنا ہے. Okay students, I think it's enough for today. So answer this question and then send your response sheets on my WhatsApp number. See you again in the next video. Until then, you take care. Fi amanillah.